ना तो शायद मदनी न रहे। सही बैठा है दादा बाबा के बैठा क्यों आवाज हुई बराबर देख क्या पता लगे हैं तू आप उठी वो तू क्यों ना उठी ना तेरे खून को बाल धरे करे कौन हैं ना धरे हाले अरे था आख इनसे तो कर तू आख से तुम्हारा खून मुक गए मगर मगर दे जो सवेरे पैसवा आज अब सोए हूं लगे चलो रे तो हूं लगे चलो तेरे अस्सलाम वालेकुम मैं हाँ सलीम अख्तर तुसन रहते पे यूट्यूब चैनल नवा मौली उम्मीद करा तो सारे ठीक हो सो ते खुशहाल हो सो ते तुसा इवें करे सो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर छुड़े सो ते घंटी वाले बटन को भी जिमें मेरा इशारा होंदा टणुक कर छुड़े सो आज तो मैं दसना जी मेरे ते गुजरी है थैलेसीमिया केड़ी चीज़ है तो उन्हें तो एक लतीफ़ा नुमाइश सुने सा ते हकीकत भी हो सी वीडियो को एंड तक रखसो ता तो समझ आसी ते ता तो पता लग सी भी थैलेसीमिया केड़ी शय तो थैलेसीमिया मेरा एक अपना बच्चा है जाती जड़ा वो थैलेसीमिया है तो वो जड़ा ना हर महीने ब्लड लगता है उनका बिया इलाज को नहीं उको खुराक जितनी दो मतलब जेड़ी कशे दो फौलाद खवाओ पिलाओ जैसे दो उनका इलाज वो खून लगना वो हर महीने तो हुण भी कोई बंदे एक दू फोन किया मैं को आखे दोस्त वहाँ के यार मैं ना पेशावर इलाज थींदा पैंदा थैलेसीमिया वाले बच्चे का तो लेकिन वो कई दोस्त मेरे हैं जेड़े मतलब एक तो नहीं सारे अपने शहर दे विच भी 200 बच्चा है जेड़ा थैलेसीमिया का मरीज है तो उनके विच ये है कि वहाँ के यार गए हैं असां ये वाकई पेशावर गए हैं तो लेकिन उनके साल डेढ़ थी गए उनकी मुकम्मल दवाई चलती रहे ता ब्लड नहीं लगता नहीं तो ब्लड भी कदें खुट वजे ना साल जैसे 2 दफ़ा भला आई लवा के ता उधर तो एक लतीफ़ा नुमा या तुसा जेड़ी शायद तो अपने जहन च होवे फिट वो तो समझावा तो मैं जल्द ब्लड गिनन लगदा ना अगर दोस्त सारे शादी दे हैं ना बंदे शादी करो या कोई खैरात करो या कोई यो जो मामला होवे तो 1000 बंदे को जो सदो ना इनवाइट करो उनके चो एक जो रहे वजे ना उनका फोन आया पे होंदा यार मेरे को नेदर कौन आई मैं तेरा बिरादी दा भिरा नम तो गाल करने का मकसद यह है कि उनके विचों वाला अगर उन्हें 1000 दे विचों 1100 को जो फोन करे सुना भी यार थोड़े जहाँ ब्लड चाहिए बच्चा मेरा मरण वाला है तो थोड़ा जहाँ मसला है मेहरबानी करो ब्लड दे तो उनके 1100 जो कोई तैयारी को ना उसी ठीक थी गया तो उनके तो एक लतीफ़ा सुनावा वीडियो भी मैं आया था भाई दोस्त मेरे जरे देखे उन्होंने भी ये वीडियो भी लंबी न थी तो वो इवें है मिसाल तो यो जैको मैं आया था वह यार मैं कन को नहीं मेरे को फिलाना मसला चलता पे तो फिलाना खास करना एक मेरा जानने वाला है टिकटॉक का रिजवान वो आधा यार मेरे को ब्लड किनू मूल लाख घिन के दे सकता लेकिन मैं ना देंदा ठीक है तो आपको नज़ारा नाल दे नाल दिखाना करना सबसे दा कणक बीजी भी पिछू तो उधर जो है कि वो आधन यार अगर सामने ये गाल करना भी यार अस तक मूल आंख घिन के दे दूँ जल्द काल कट वञो या आमने सामने थोड़ा चेंज थे तो आधन यार सादा मसला नहीं अपनी मुसीबत है आप झीलो तो ये बहु वॾा औखी मर्ज़ है मतलब बइया भी मर्ज़ हैं लेकिन ये मर्ज़ औखी है कोई कहें को 1000 दे के ओ या 500 दे के माफ़ तो कर सकता है मगर ये काम को ना उसी जो ब्लड औखा मिलते ब्लड नहीं देंगे तो उधर तो एक मिसाल भी है एक लतीफ़ा समझो जे समझो तो को सुनावा तो तकरीबन भी तो को सही लग सी तो वो इवें है कि एक किसान हा किसान दे घर जड़े ना चूहा रहा तो चूहा जड़ा हा ना बहु वड्डा खपेंदा हा मतलब वो हर शाय ता वो जड़े ना परछे ओ तो को सराकी दसा मतलब गिंदियाँ जेड़ी कशे को टकरदी है ना वो खावन पीवन का सामान हर शाय को जायका देंदा टुक देंदा ठीक है हिगरी मार किसान ते किसान दी घर वाली सोचे आज बाजार में दे पे हैं
تو میں جڑے نا یہ کروں کوڑکی گدھیوں چوہے والی کوڑکی چلے او گائن بازار تے گھنن تے تھیلا بھرا ہویا ہا چوہا تے ادھر بیٹھا ہے میں ٹمکدا بیٹھا بھی جڑے نا ایک کوڑکی جڑی ہے نا یہ کیوں آ گئی ہے کس واسطے آ گئی اسی اون تھیلا بھرا ڈٹے نا خوش تھی گئے وہاں کھاون دے سامان پچھاں دے واسطے ایشے مری انہاں جلے تھیلے کو کھولا تے وچ کوڑکی نکتی وہاں کہ ایڈا ڈی گال ہے یہ تے میرا کام تھیندا پے پر جڑے ان دے ذہن تے یہ سوچی سی انہاں رکھ دیتے کوڑکی باقی سامان جڑا کو کھاون دا وہاں کے پچھاں میری ایشے او بیٹھا نہیں مطلب تے بھاج کے گئے کھمبوتر کا او کہ سی اوئے ہائے بھائی سندا وہاں کہ وہاں کہ بھائی سندا ہے او جڑے نا کوڑکی آ گئی وہاں کہ واہ او پاگل ہے میرا کوڑکی نہ کیا واسطے میں کھمبوتر ہاں تیرا دماغ خراب ہے اچھا وہاں کہ یار تیری مرضی لیکن مسئلہ تھا وہاں کے سیراں دا اتو چھٹے ولا بھاج کے گئے کوکڑ کن پہنچ گئے سیاں کوڑکی آ گئی بھی میں اپنے اکھی نہ دیکھیں وہاں کے بے وقوف آ چوہے دا کام میں کوڑکی دا میرا کیا واسطہ ہے اتو والا جو ہٹے بکرا کھڑا ہے گھر او کن گئے وہاں کے کوڑکی آ گئی بھی وہ کھیل بوٹ گئے بکرا وہاں کہ کملا میرا تیرے نہ کیا واسطہ کوڑکی نال بے وقوف آ تیرا مسئلہ میرا نہیں چوہا چپ کر گئے رات دا کچھ پہارا کوڑکی میں کڑک کی تھی جی میں تو آگو آدھا ٹنکی والے بٹن کو ٹنک کر چھوڑو تے کوڑکی کڑک کی تھی تے کسان جڑا نا ان دی بیوی گئی ہے وہاں کے شاید چوہا آ گئے اون وان کے جو کیتے تو چوہا نہ تے نانگ ہا ان دے ہاتھ لاون تو پہلے نانگ کو لڑ گئے نانگ لڑے اتنے تے چوہا تا باہرا سن کے ایویں حال حوال بھی نانگ جڑا نا کسان دی بیوی کو لڑ گئی ہے کسان دی بیوی بے ہوش تھی گئی ہے تا او رات جڑے نا اوندا ایو آ گئے او ایک حکیم آ گئے جراح آ گئے جڑا بھی جڑا نا نانگ لڑ گئی کو سنیاسی آ گئے بھی دا کیا حال ہے انہاں آگے تساں فوراً ایویں کرو جڑے نا کھمبوتر دا کو سوپ پلاؤ کھمبوتر نہ پیچ گیا کھمبوتر کس گیا اوندا سوپ والے بندا کھڑا ہا ڈیں تھی گئے مطلب بندا کھڑا ہا تو اتنے تے مہمان جو سڑے نا نال والے آواز پواس جڑے سوڑے رشتہ دار ہیں او پہنچے انہاں کے ایویں ہے کہ یار ہن کسان سوچے بھی یار این قسمت نال والا اے میرے غامی شریک تھے ونے لہذا ایویں کراں ککڑ کو کوہ کے نہ کھوا رہے اون ککڑ کو کوہ دیتا ککڑ کوہ کے کھوا کے جو ہی مہمان گھر گئے تو پچھو کسان دی ترہمت جڑی ہے نا مر گئی کسان دی ترہمت مر گئی ہے ولا او ہن کل خانی تے اللہ بھاویں جنازہ تے تعزیت واسطے جڑی عوام ہے ہن پچھو بچ کے بکرا وہاں کے بیعت حال ہے کوئی نہ ہن بکرے کو ذبح کرو تے ای کو جڑے مہمان آئے کھوا دو او اتنی دیر جڑے دیواراں گزرے اتنے تے چوہا تو بہت دور نکل گیا تا گال کرن دا مقصد تے محسوس کرنا اے ہے کہ تساں ایویں جو ہر بندہ اگر کوئی بھی کام ہو سی او آکسی بھی یار میدے اپنا سمجھ کرے سوں اگر یہ صفائی ہے نصف ایمان ہے ادھا اگر ای کو بھی تساں اپنی سمجھ کرے سو بھی یار سارا ویڑا ساری جگہ تو صاف ہے نا بھئی دا اپنی وہ کرے سن تا انہاں ہر بندے یہ گال کیتی ککڑ بھی یا کیتی کھمبوتر بھی یا کیتی بکرے بھی یا کیتی یار تیرا مسئلہ ہے تا ایندے تساں مہربانی کرے سو میرے این گال دو تے کچھ توجہ گھنسو جو تساں مہربانی کرے سو کوئی ہوے کہیں دا بچہ ہوے تھیلیسیمیا دا بلڈ آپ نہیں دے سکتے کہیں دکان ارینج کرا کے دیتا کرو تا مسئلہ یہ ہے کہ ہر تے آ سکتا ہے تا میں آدھا کہ ویڈیو میری لمبی ہوندی پئی ہے تو آپ کو نظارہ دکھا کے میں ویڈیو دا کرنا اینڈ تساں میرے چینل کو سبسکرائب تے گھنٹی والے بٹن کو بھی پریس کر چھوڑو سو تا فی الحال میں اجازت چاہنا تارے کن اللہ حافظ چلو سیمت ایک ویڈیو دے